बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या केपी के और पंजाब के इलेक्शंस जो हैं वो टाइम पे होंगे या नहीं होंगे? जवाब आपके सामने। जवाब का पहला ड्राफ्ट अगर कहते हैं आपके सामने आज आ गया है। दोनों जो गवर्नर हजरात हैं उन्होंने अपने अपने तय ये तो क्लियरली कह दिया ना कि डेट नहीं देनी कोई। एक ने कहा कि जी डेट इसलिए नहीं दे पाते, हालात देखें इस वक्त जो सिक्योरिटी के हैं तो मुश्किल लगता है कि हम दे पाएँ डेट 90 दिनों के अंदर। ये हैं केपी के गवर्नर साहब। और जो पंजाब के हैं उन्होंने एक ऐसा ज़रा सुलझा हुआ सोच समझ के जवाब दिया, सेफ जवाब दिया। उन्होंने कहा हालात ऐसे हैं इक़्तिसादी वगैरह, सिक्योरिटी के तो तमाम स्टेक होल्डर्स से बात करनी पड़ेगी, इससे पहले डेट दें। अच्छा, तमाम स्टेक होल्डर्स में ज़ाहिर है तमाम इलेक्शन कमीशन अपनी जगह है, पीडीएम की गवर्नमेंट अपनी जगह है, पीएमएलक्यू है और साथ साथ इमरान खान साहब हैं। अब इसमें तो दो ही धड़े हैं इसमें। पीडीएम चाह रही है, लगता ही है बज़ाहिर के इलेक्शंस डिले हों, और जो पीटीआई वो चाह रही इलेक्शंस हो। पीटीआई के लिए इलेक्शंस टाइम पे होना बहुत ज़्यादा अहम है। पीटीआई ने इमरान खान साहब की जो सियासी हिकमत अमली रही है उससे उनको देखिए एक चीज़ हासिल हुई है, वो ये है पब्लिक सपोर्ट, पीपल सपोर्ट। आज भी अगर इलेक्शन करवाए जाएं बाय ऑल सर्वेज, और अगर हम भी लोगों से जिनसे बात करते हैं जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं वो आज भी सपोर्टर्स हैं, कल भी सपोर्टर्स थे और आने वाले दिनों में भी बज़ाहिर लगता है सपोर्टर्स रहेंगे। तो सपोर्ट उनकी पब्लिक में तो है, लेकिन जो सियासी हिकमत अमली पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के हवाले से है उसमें इमरान खान साहब ने अभी कुछ भी अचीव नहीं किया एज एन अपोजिशन लीडर। मतलब निकल के चले गए नेशनल असेंबली से और फिर बहुत कोशिश की पिछले 10 दिनों में 12 दिनों में कि जी वापस आएँ और आके वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करें, वो भी नहीं कर पाए। तो निकले और फिर वापस आने की कोशिश भी की, तो वहाँ भी आपके सामने रिज़ल्ट है ज़ीरो। अच्छा, उसके बाद प्रोविंशियल असेंबली से निकले और उसके बाद कोशिश की जी इलेक्शंस जल्दी हो जाए, वो नहीं हो पाया। फिर स्ट्रीट पे जब निकले, व्हेन ही केम आउट ऑन द स्ट्रीट्स कि जी मैं इलेक्शंस जल्दी करवाऊंगा स्ट्रीट प्रोटेस्ट के थ्रू, और आर्मी चीफ जो नए होंगे उन पर हमारा इन्फ्लुएंस होगा और हम इस्लामाबाद में भी आएंगे और आके धरना देंगे, तीनों चीज़ें नहीं हो पाई। तो जो पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के हवाले से इमरान खान साहब की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी रही है वो कामयाब नहीं रही, अभी तक कामयाब नहीं हुई। कामयाब इन द सेंस कि जो वो ऑब्जेक्टिव्स अचीव करना चाहते थे। पॉपुलैरिटी का हमने पहले भी कहते हैं द पॉपुलैरिटी इज़ देयर। अच्छा, लेकिन पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स है, इसमें आपको इलेक्शंस तो चाहिए टू इस्टेब्लिश, टू कन्वर्ट योर पॉपुलैरिटी इनटू पावर एंड गवर्नमेंट ऑब्वियसली। अच्छा जी, तो ये जो आज पहला जिसको कहते हैं ना सैल्वो हैज़ बीन शॉट, उन्होंने कह दिया दोनों गवर्नर्स के जी इलेक्शंस अभी हमने करवाने नहीं। अच्छा, अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप कोर्ट में बात जाएगी। कोर्ट में जो अच्छा कोर्ट में जाएगी, कोर्ट में तो अब देखते हैं फ्राइडे को क्या होता है। हम लोगों से बात करते हैं, वो कहते हैं जी जो अदलिया उसका तो मूड नहीं है कि कोई भी चीज़ आइन से बाहर निकल करके करें। दे विल नॉट प्ले आउटसाइड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल जो क्रीज है उसी में रह के खेलेंगे। अच्छा, तो इसका मतलब ये कि वो अगर आप आइन देखें तो आइन में लिखा है कि जो क्लॉज है विच हैज़ टू डू विद इलेक्शंस विद इन 90 days, उसमें ये लिखा है कि नथिंग एल्स गिवन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि ये हर चीज़ पर हावी है। 90 दिन में इलेक्शंस होने चाहिए, शॉर्ट ऑफ वॉर। अच्छा, शॉर्ट ऑफ वॉर। और फिर अब आप देखिए जो ख़त आज लिखा गवर्नर साहब ने पंजाब के, उन्होंने कहा सिक्योरिटी सिचुएशन, केपी के ने भी कहा अच्छा इस चीज़ को जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है इसको बढ़ा करके आप कहें कि जी ये तो वॉर लाइक सिचुएशन हो सकती है, जी इंटरनली एक वॉर लाइक सिचुएशन हो सकती है, लेकिन ये लिखा नहीं है आइन में। ये फिर किसके पास जाएंगे आप? you'll go to the court for the interpretation of the constitution। अब उस इंटरप्रिटेशन में क्या कहता है कोर्ट, anybody's guess, लेकिन पीटीआई का ख्याल है कि ये किसी सूरत भी जो कोर्ट है वो ये नहीं करेंगे
کہ کہیں گے کہ جی آپ 90 ڈیز سے آگے جائیں, وہ کہیں گے جی 90 ڈیز کے اندر اندر کریں. اعتزاز احسن صاحب بھی کہہ چکے ہیں, جب ان سے بات ہوئی انہوں نے کہا جی 91 ڈیز کی گورنمنٹ ہوگی وہ انلیگل ہو جائے گی, انکانسٹیٹیوشنل ہو جائے گی, چاہے پنجاب چاہے کے پی کے. تو دس از دا کانسٹیٹیوشنل پوزیشن. اگین ہم اسی پر واپس جاتے ہیں کہ شارٹ آف وار, اور پھر اب وار کی سچویشن کو انٹرپریٹ کون کرے گا؟ کورٹ کرے گا. اب ہر چیز ہے, دا بال از ریئلی ان دا اسٹیم ججز, لٹرلی ان دا کورٹ, کہ وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ جی کیا بنتا ہے اس میں. لیکن سوال یہی ہے, دس از دا موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ان دا کمنگ ڈیز. پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے اس کا فیوچر سیاست کا دار و مدار اس پہ ہے کہ یہ الیکشنز 90 ڈیز میں ہوں, کیونکہ اگر الیکشنز ایکسٹینڈ ہو گئی یہ پنجاب والے تو پھر بہت سے اندر پارٹی کے سوچ بچار ہوگی. اور آپ یہ یاد رکھیے گا, کیونکہ اب تو بات یہ تو اب اٹس این اوپن سیکرٹ, کیونکہ جنہوں نے کروایا وہ لوگ بھی کہہ چکے ہیں پبلکلی, آلموسٹ پبلکلی, کہ جی 2017-18 میں جس طرح اکھاڑ پچاڑ کی تھی پولیٹیکل پارٹیز جو اسٹیبلش تھیں, کس کو کہاں لے گئے, یہ لے گئے, ایوری تھنگ فار دا بینیفٹ آف پی ٹی آئی, کیونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ ساتھ تھی پی ٹی آئی کے. تو اس وقت اگر کوئی, اس وقت تو ظاہر ہے اسٹیک ہولڈرز کس طرف جاتے ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب کی تاریخ میں سے رہتا ہے کہ جی جو الیکٹیبلز ہیں, ہم بات الیکٹیبلز کی کریں, پنجاب میں تو بلے شاہ بھی پنجاب سے ہیں, صوفیز بھی پنجاب سے ہیں, پاور سے لڑنے والے بھی پنجاب سے, بٹ ہم اس وقت بات کریں الیکٹیبلز کی. الیکٹیبلز کس طرف جاتے ہیں, تو جس طریقے سے وہ ٹوٹ کے آگے تھے پی ٹی آئی کی طرف کچھ, تو کیا یہ پھر اب پی ٹی آئی سے ٹوٹ کے واپس چلے جائیں گے؟ آئی تھنک دس از اے فیئر, یہ ایک فیئر ہے پی ٹی آئی کے اندر. اور اس وجہ سے پی ٹی آئی کے لیے جو الیکشنز ہیں ٹائم پہ ہونا یہ میک اور بریک ہے, کیونکہ الیکشنز اگر ڈیلے ہو گئے, اگر کورٹس نے یہ ان دیر وزڈم دا کورٹس ڈیسائیڈ کہ ڈیلے ہو سکتے ہیں, تو اس کو جو الیکٹیبلز ہیں پنجاب کے وہ اس کو شاید سگنل سمجھ لیں. تو اس وجہ سے پی ٹی آئی کے لیے یہ بہت اہم ہے. ان کا سارا فوکس, آئی ایم ٹولڈ اس وقت دی انٹائر فوکس از کہ کس طریقے سے یہ الیکشنز کو اور جو کیس ہے اس کو ایسے آرگیو کریں ان دا کورٹس, ان دا لاہور ہائی کورٹ فار اے اسٹارٹر جمعے کو, کہ کورٹ کہے کہ جی نہیں 90 ڈیز اینڈ ناٹ اے ڈے مور, آپ 90 ڈیز کے اندر اندر, کیا وہ ڈائریکشن دے گا آنریبل کورٹ ٹو دا الیکشن کمیشن کہ آپ یہ ٹائم پہ کریں الیکشنز ایز گیون ان دا کانسٹیٹیوشن. اچھا, اس میں جو رسپونڈنٹس ہیں یہ علی ظفر ہیں, لائر آن بہاف آف اینڈ ہز ٹیم آن بہاف آف پی ٹی آئی, جنہوں نے یہ پٹیشن دائر کی, اور یہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل کے بہاف پہ پٹیشن دائر ہوئے. رسپونڈنٹس میں الیکشن کمیشن ہے, گورنر ہیں, اور جو اٹارنی جنرل ہیں, اور پروونس کے لیے ایڈوکیٹ جنرل. تو یہ اب دیکھنا ہے کہ جواب کیا آتا ہے, کون کیا پوزیشن لیتا ہے. وہ یقینی طور پہ جو گورنر صاحب نے پوزیشن لی ہے وہی پوزیشن یہ باقی سب لیں گے ان کورٹ. تو دیٹس گوئنگ ٹو بی ویری امپورٹنٹ کہ کیا کس طریقے سے دا کیس ڈیولپس. لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر if you were to look through in the crystal ball, اور کرسٹل بال خالی تو نہیں بھرا ہوا ہے ان تمام معاملات سے جب سے پی ٹی آئی کی حکومت گئی ہے, تو اس کے بعد کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے, عمران خان صاحب کی کس سے لڑائی جھگڑا, کس سے پیار محبت ہے, پی ایم ایل کیوں کہاں جا رہی, کدھر نہیں جا رہی, اور یعنی کہ جو پاور کا سین ہے اس کے اندر کیا ہو رہا ہے, کون سی نئی پرمیٹیشنز کمبینیشنز ہیں, کون کس کے ساتھ کھڑا ہے, کون کیا چاہ رہا ہے, کون چاہ رہا ہے آئے اندر, کون نہ آئے اندر. تو یہ تو دیز تھنگز آر کنٹینیوئنگ ایز یوزول ان پاکستانی پاور پالیٹکس. تو اس سب کو دیکھتے ہوئے
لگ یہ رہا ہے کہ جیسے الیکشنز کو ڈیلے کرنا بہت سوں کو منظور ہے، لیکن پاکستان کا آئین اس کی اجازت نہیں دیتا، جیسے ہم آج دیکھتے آئین کو، اور کوئی ایسا پریسیڈنٹ بھی نہیں ہے کہ 73 کے آئین میں اس طرح کی کوئی گنجائش ہے کہ آپ ڈیلے کر دیں الیکشنز شارٹ آف وار. تو لیٹ سی کون اس کو کس طریقے سے انٹرپریٹ کرتا ہے، لیکن پہلا سالوو ہیز بین شارٹ. پہلی انڈیکیشن آ گئی ہے کہ جو گورنر صاحب ہیں، جو پی ڈی ایم ہے، اور جو اس وقت اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان میں سے بہت سے چاہتے ہیں کہ الیکشنز نہ ہوں. The battlefield for this is going to be the courts of Pakistan. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.